अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गज़ा पट्टी और फ़लस्तीन के हवाले से कुछ अहम और ज़रूरी न्यूज़ है, आइए इस वीडियो में उसे जानते हैं। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है, मिल्ला टाइम्स की मेंबरशिप ले लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है। मिल्ला टाइम्स का व्हाट्सअप चैनल है, उसे भी फॉलो कर लीजिए। और सबसे पहली खबर यह है कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने एक मरतबा फिर फैसला सुनाया है इसराइल के ख़िलाफ़, बिंजामिन नेतन्याहू के ख़िलाफ़, गज़ा पट्टी के हक़ में, फ़लस्तीन के हक़ में। और ताज़ा फैसले में इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने कहा कि गज़ा पट्टी में जो इंसानी इमदाद पहुँच रही है वो नाकाफ़ी है और इसराइल की तरफ से रुकावट होने की वजह से इंसानी इमदाद वाफिर मकदार में, काफ़ी तादाद में नहीं पहुँच पा रही है जितने की गज़ा पट्टी में ज़रूरत है। वहाँ शदीद क्राइसिस है, इंसानी बहरान है और इसका तकाज़ा यह है कि गज़ा पट्टी का जो माहिदा हुआ है, पीस डील में जितने टर्कों को वहाँ जाने के लिए कहा गया वो भी नाकाफ़ी है, लेकिन उसका 1/3 भी नहीं पहुँच पा रहा है। जो गज़ा पट्टी का माहिदा हुआ उसमें बात शामिल है कि रोज़ाना 600 से ज़्यादा टर्कों को गज़ा पट्टी में दाखिल होने दिया जाएगा, लेकिन फ़िलहाल 89-90 ट्रक ही गज़ा पट्टी में रोज़ाना दाखिल हो रहे हैं। और इसलिए इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का कहना है कि रोज़ाना 600 से ज़्यादा टर्कों को गज़ा पट्टी में दाखिल होने दिया जाए, रफ़ा बॉर्डर को खोल दिया जाए, क्योंकि उसका कंट्रोल जब तक इज़राइल के पास रहेगा ट्रक वहाँ दाखिल नहीं हो पाएंगे, इंसानी इमदाद गज़ा पट्टी में नहीं पहुँच पाएगी। उसका कंट्रोल मिस्र के पास जाना चाहिए। जो माहिदा में बात शामिल है, इज़राइल गज़ा पट्टी के ख़िलाफ़, हमास के ख़िलाफ़, फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ भूख को हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है और ये नाइंसाफ़ी है, जुल्म है, इंटरनेशनल क़वानीन और लॉ के ख़िलाफ़ है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस अक़वाम मुत्तहिदा की सबसे बड़ी अदालत है और इसके फ़ैसले को मानना किसी भी मुल्क के लिए ज़रूरी तो नहीं होता, लेकिन उस पर आलमी तौर पर दबाव बनता है। सफारती सतह पर वो मुल्क तन्हा हो जाता है। अल जज़ीरा ने भी इस हवाले से कल बताया कि जब पिछली मरतबा अप्रैल में इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का फैसला आया था और ये कहा गया था कि इसराइल ने गज़ा पट्टी और फ़लस्तीन के जिन इलाकों पर कब्ज़ा कर रखा है वो इल्लीगल कब्ज़ा है, इसराइल को इन इलाकों को आज़ाद कर देना चाहिए, तो उसका ये फ़र्क पड़ा, उसका ये असर हुआ। यूरोप के कई देशों ने फ़लस्तीन को एक आज़ाद स्टेट के तौर पर तस्लीम कर लिया, जिसमें फ़्रांस, इटली, स्पेन और 16 से ज़्यादा यूरोप के ममालिक शामिल हैं। गज़ा पट्टी के हवाले से एक और बड़ी खबर सामने आई है और ये खबर शाये की है इसराइल के अखबार चैनल 12 ने। उसने ये दावा किया है कि गज़ा पट्टी में अभी भी हमास का टनल मौजूद है, अंडरग्राउंड उनकी आर्मी मौजूद है, उनका मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है। और चैनल 12 का दावा यह है कि सिर्फ मौजूद नहीं है बल्कि आधे से ज़्यादा हमास का मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर अभी तक बाकी है। हमास के पास अभी भी रॉकेट मौजूद है और हमास के पास जो रॉकेट है उसमें पावर यह है, उसकी ताकत यह है कि अभी भी वो रॉकेट सेंट्रल इज़राइल तक पहुंच सकते हैं, आधे इज़राइल तक पर हमास अभी भी हमला कर सकते हैं। हमास का जो फौजी इंफ्रास्ट्रक्चर है, उनकी जो आर्मी है, अंडरग्राउंड जो उनके टनल्स बने हुए हैं, वो सब आधे से ज़्यादा महफूज है। 2 सालों की जंग में वो ख़त्म नहीं हो सके। चैनल 12 के अलावा न्यूयॉर्क टाइम्स ने, वाशिंगटन पोस्ट ने और अमेरिका के कई सारे अखबारात ने भी इस तरह की कई मरतबा रिपोर्ट शाये की। जब 7 अक्टूबर 2025 को तूफ़ान अल-अक़सा ऑपरेशन की दूसरी बरसी थी, उस मौका पर भी हमास ने, अल-क़स्साम ब्रिगेड ने रॉकेट से इज़राइल पर हमला किया और ये रॉकेट हैफा तक पहुंचा था, तिल अबीब के नज़दीक तक पहुंच गया था। और रॉकेट से हमास के हमला करने का मतलब यह था, ये मैसेज देना था कि हमास कमज़ोर नहीं हुई है, हमास ख़त्म नहीं हुई है और न ही हमास को ख़त्म किया जा सकता है। और रॉकेट लॉन्च करने के लिए एक खाली स्पेस चाहिए, जगह चाहिए, आपके पास हिम्मत चाहिए और कंट्रोल चाहिए कि अगर बाहर से आप पर कोई हमला होता है तो उस हमले को आप रोक सके या उसके ख़िलाफ़ कोई जाल बिछा सके। तो इतनी चालाकी के साथ रॉकेट लॉन्च किया हमास ने और इसी वजह से अब मीडिया में खबरें चल रही है कि हमास का फ़ौजी इंफ्रास्ट्रक्चर अभी तक बाकी है, उसको मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं किया जा सका है। इधर अमेरिका के नायब सदर जे डी वेंस इसराइल में मौजूद हैं और उन्होंने इसराइल में बाज़ाब्ता ये बयान दिया है कि हमास को फौरी तौर पर हथियार डालने पर मजबूर नहीं किया जा सकता है और न ही फौरी तौर पर हमास से गज़ा पट्टी का कंट्रोल लिया जाएगा। उन्होंने बिंजामिन नेतन्याहू को, इज़राइल को इस बात पर आमादा किया कि वो सीज़ फायर के अगले मरहले के लिए बातचीत करे, जंगबंदी को यकीनी बनाया जाए। और उधर से बिंजामिन नेतन्याहू का इज़राइल का मुतालबा यह था कि पहली फुर्सत में हमास को हथियार डालने पर मजबूर किया जाए, उसको सरेंडर करने पर मजबूर किया जाए और हमास का कोई भी किरदार गज़ा पट्टी में नहीं होना चाहिए। उसके बाद ही सीज़ फायर के अगले मरहले के लिए बातचीत होगी। और जे डी वेंस ने कहा कि
ہمیں اس بات کا اندازہ ہے کہ حماس کی طاقت کیا ہے، حماس کا کتنا کنٹرول ہے، لیکن فوری طور پر حماس کو ہتھیار ڈالنے پر مجبور نہیں کیا جا سکتا، اس لیے سیز فائر کے دوسرے مرحلے کے لیے پہلے بات چیت کی جائے، اس کے بعد پھر حماس کو مجبور کیا جائے گا ہتھیار ڈالنے پر، یا پھر اسے غزہ پٹی کا کنٹرول لیا جائے گا۔ اس کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ انٹرنیشنل آرمی، دوسرے دیشوں کی فوج غزہ پٹی پہنچ جائے، وہ وہاں کا کنٹرول سنبھال لے، اس کے بعد پھر حماس کو ہتھیار ڈالنے پر مجبور کیا جائے گا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے کبھی حماس کو دھمکی دی جاتی ہے اور کبھی بنجامن نتنیاہو کو اور اسرائیل کو دھمکی دی جاتی ہے۔ ابھی سب سے آخری جو پوسٹ آئی ہے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی، اس میں انہوں نے حماس کو دھمکی دی اور کہا کہ حماس کو تمام شرطیں ماننی ہوگی، اور اگر حماس نے ہتھیار نہیں ڈالا، حماس نے غزہ پٹی سے باہر نکلنے کا فیصلہ نہیں کیا، تو حماس کے نام و نشان کو مٹا دیا جائے گا، حماس کے خلاف غزہ پٹی میں جا کر کارروائی کی جائے گی۔ The Hamas situation where they're pretty violent people, I would say, that we could put that out in 2 minutes. We're giving them a chance. You know, they agreed that they'd be very good, very straight. They wouldn't be killing people, and they have killed people. That wasn't the deal we made, but if they don't honor the deal, they'll be taken care of very quickly, but I'd rather not have to do that. لیکن اسی کے ساتھ امریکہ کا یہ بھی کہنا ہے کہ امریکی آرمی غزہ پٹی میں نہیں جائے گی، کیونکہ امریکہ کو اندازہ ہے کہ وہ اپنی آرمی کا نقصان نہیں چاہتا، حماس کی طاقت کا اندازہ ہے، اور یہی وجہ ہے کہ امریکہ کے نائب صدر اب اسرائیل میں جا کر کہہ رہے ہیں، وہ کوئی ٹائم بھی طے نہیں کر رہے ہیں کہ کب حماس کو ہتھیار ڈالنے پر مجبور کرنا ہے۔ ادھر حماس کی طرف سے بار بار کہا جا رہا ہے کہ ہم کسی باہر کی آرمی کے سامنے سرنڈر نہیں کریں گے، نہ اسرائیل کے سامنے سرنڈر کریں گے۔ غزہ پٹی پر، فلسطین کے علاقے پر کسی باہر کی طاقت کی حکومت ہو، کوئی دوسرا گروپ یہاں سرکار چلائے، اس کو نہیں مانا جائے گا۔ فلسطینیوں کے گروپ کو ہی ہم ہتھیار سونپیں گے، اور اگر فلسطین کو ایک آزاد اسٹیٹ کا درجہ ملتا ہے تو القسام بریگیڈ اس کی آرمی اور ملٹری بنے گی، لیکن باہر کی کسی بھی گروپ کو ہم ہتھیار سونپنے والے نہیں ہیں، ہم اس کے سامنے سرنڈر کرنے والے نہیں ہیں۔ یہ صاف اور کلیئر کٹ میسج ہے حماس کا۔ ایک اور خبر سامنے آئی، اور خبر یہ ہے کہ ویسٹ بینک میں اسرائیل نئی بستیاں بسانے جا رہا ہے، اور جو بچا کھچا علاقہ ہے فلسطین کا ویسٹ بینک میں، اسرائیل وہاں نئی بستیاں بسا رہا ہے، نئے یہودیوں کو لا رہا ہے، اور اسے وہ اسرائیل کا حصہ بنا رہا ہے۔ آپ اسکرین پر ایک نقشہ دیکھ سکتے ہیں، میپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ہی چھوٹا سا ایریا رہ گیا ہے جہاں پر فلسطینی بچے ہوئے ہیں، بقیہ ان تمام علاقوں کو اسرائیل نے کیپچر کر لیا ہے، یہودیوں کو وہاں بسا دیا ہے، اور یہ اسرائیل اللیگل طریقے سے کر رہا ہے، انٹرنیشنل لاء کی خلاف ورزی ہے۔ اس کے باوجود امریکہ اسرائیل کو اس طرح کی حرکت سے، اس طرح کا قدم اٹھانے سے نہیں روک رہا ہے۔ لاشوں کی رہائی کے معاملے میں بھی حماس کو ایک اور کامیابی ملی ہے، 2 مزید لاشوں کو حماس نے اسرائیل کے حوالے کر دیا، اور تقریباً 28 میں سے 16 ہوسٹیج کی لاشوں کو حماس نے اسرائیل کے حوالے کر دیا، لیکن اسرائیل کا مطالبہ یہ ہے کہ جب تک تمام لاشوں کو اسرائیل کے حوالے نہیں کیا جائے گا، اس وقت تک رفح کراسنگ بارڈر کو نہیں کھولا جائے گا، اور نہ ہی انسانی امداد کو بھرپور انداز میں وہاں پہنچنے دیا جائے گا۔ ادھر اسرائیل کی طرف سے جن فلسطینیوں کی لاش کو فلسطینیوں کے حوالے کیا جا رہا ہے، اس میں یہ دیکھا جا رہا ہے کہ فلسطینیوں کی جو لاشیں ہیں اس پر ٹارچر کے نشان ہیں، تشدد کے نشان ہیں، اور اب اس کو سیریس لیا جا رہا ہے، اور یہ سامنے آ چکا ہے کہ اسرائیل نے فلسطینیوں پر ظلم کیا ہے، تشدد کیا ہے، انہیں ٹارچر کیا ہے، لیکن حماس نے اسرائیلیوں کو ٹارچر نہیں کیا، ان کے ساتھ تشدد نہیں کیا، ان کے ساتھ وائلنس نہیں کیا۔ یہی بنیادی فرق ہے، اور اب سب سے بڑا امتحان امریکہ کا ہے، اور امریکہ کی طرف سے بار بار یقین دہانی کرائی جا رہی ہے کہ سیز فائر کے دوسرے مرحلے کے لیے بات چیت جاری ہے، اور اس مرتبہ اسرائیل سیز فائر کا وائلیشن نہیں کرے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس مرتبہ اسرائیل امریکہ کی بات مانتا ہے یا پھر دوبارہ اسرائیل سیز فائر کا وائلیشن کرتا ہے، اور ہوسٹیج کی رہائی ہو جانے کے بعد دوبارہ وہ غزہ پٹی پر حملے شروع کر دیتا ہے۔ اسرائیل میں ایک طبقے کا یہ بار بار ماننا ہے، اس کی طرف سے مجبور کیا جا رہا ہے کہ دوبارہ جنگ کو ریزیوم کر دیا جائے، شروع کر دیا جائے، لیکن امریکی صدر ٹرمپ نے اس مرتبہ ٹھان لی ہے کہ اب کوئی اور حملہ غزہ پٹی پر نہیں ہونا چاہیے۔ سیز فائر کے بعد بھی اسرائیل نے غزہ پٹی پر حملہ کیا ہے، 100 سے زیادہ لوگوں کی شہادت بھی ہوئی ہے۔ جو یلو لائن ہے وہ موت کی لکیر بن چکی ہے، پچھلی ویڈیو میں نے تفصیل میں بتایا تھا، اور اب جب بہت زیادہ ہنگامہ ہوا، اعتراض ہوا کہ یلو لائن کیا ہے، وہاں
کوئی نشان موجود نہیں ہے، کوئی علامت موجود نہیں ہے۔ اب اسرائیلی آرمی نے ایک یلو لائن بنا دی ہے، وہاں پر کچھ چیزوں کو رکھ دیا گیا ہے تاکہ پتہ چل سکے کہ لائن کے اس طرف آنا ہے اور لائن کے اس طرف نہیں آنا ہے۔ غزہ پٹی کی اس وقت تازہ ترین صورتحال کیا ہے، سچویشن کیا ہے، اب تصویروں کی زبانی دیکھیے۔ مجھے دیجیے اجازت، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔